शरीफ लेले की तरह एस्टेब्लिशमेंट की रस्सी से लटका हुआ है। अब इमरान खान की आप सेंस ऑफ ह्यूमर देखें कि दो अशखास पाकिस्तान के जो ताकतवर हैं वो अचानक सऊदी अरब के दौरे पे चले गए हैं। और अस्सलाम के नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी, आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, पाकिस्तान में चीज़ें बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही हैं। इमरान खान की एक बहुत ही लंबी और कंप्लीट और बहुत कॉम्प्रिहेंसिव ट्वीट आई है जिसके अंदर इमरान खान ने हर चीज़ को खोल के रख दिया। वो ट्वीट मैं पढ़ के आपको सुनाने की कोशिश करूंगा, बहुत लंबी है, आपको सब्र से वो सुननी पड़ेगी। उसके साथ साथ इस ट्वीट को देखते हुए दो अशखास पाकिस्तान के जो ताकतवर हैं वो अचानक सऊदी अरब के दौरे पे चले गए हैं। और इस वक्त ऐसा दौरा, और कहा यह जा रहा है कि उम्रे के लिए जा रहे हैं, लेकिन आपको पता है कि हज का टाइम है और इस वक्त हज हो रहा है, तो उम्रे का इस तरह का कोई जवाज़ बनता नहीं है। लेकिन कहीं ना कोई ऐसी परेशानी या कोई ना कोई ऐसी चीज़ है जो सऊदी अरेबिया से भी जाके रिलेटेड है, वहाँ से कोई गारंटी लेनी है या क्या लेना है। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान जो हैं, जो बता चुके हैं कि उन्होंने कश्तियाँ जला दी हैं, लेकिन इमरान खान के इस वक्त जो सो कॉल्ड बनाए हुए लीडर हैं, जो बाहर जीते हुए लोग हैं या उनके पास कोई पोजीशंस हैं, पार्टी पोजीशंस हैं, उनके हालात जो हैं वो डामाडोल टाइप के हैं। वो दोनों तरफ खेलने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इमरान खान कह चुके हैं कि अब वही रहेगा जो विकेट के एक तरफ खेलेगा। तो इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले ज़रा इमरान खान की ट्वीट को पढ़ लेते हैं, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। बहुत ही आप कैसे कह सकते हैं कि ये जो तहरीक चलाने की बात की जा रही है, उस मौके के ऊपर इस तरह की ट्वीट जो है उसके क्या असरात हो सकते हैं और इसको आप किस तरह ले सकते हैं। जी, ये मैं पढ़ने की कोशिश करता हूँ। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान का डयाला से पैगाम। पाकिस्तानी इमाम ने असम्बलियाल इंतखाब में एक मरतबा फिर साबित किया है कि जुल्म के ज़रिए इनका नज़रिया तब्दील नहीं किया जा सकता। अवाम का फैसला वही है जो 8 फरवरी को इन्होंने सुनाया था। इस इलेक्शन में भी बेशर्मी से धांधली करके अवामी मैंडेट को पैरों तले रौंदा गया। 8 फरवरी के इंतखाबात की चोरी में काजी फायज ईसा, सिकंदर सुल्तान राजा और जंगल का बादशाह पूरी तरह शामिल थे। इन्होंने इस वक्त तक इंतखाबात मुलतवी करवाए जब तक तहरीक इंसाफ को अपनी दानस्त में क्रैश नहीं कर दिया। लेकिन 8 फरवरी को अवाम खामोश इनकलाब ले आई। 8 फरवरी एक बहुत बड़ा इनकलाब था। जिन्होंने 8 फरवरी का 2/3 मैंडेट चुरा लिया, वो हमें ज़िमनी इंतखाबात कैसे जीतने देते, क्योंकि इनको यही डर है कि मैं जेल से बाहर ना आ जाऊं। लेकिन हकीकत तो यही है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी की हैसियत अब सियासी लाशों से बढ़ के कुछ नहीं है। ये बिल्कुल हकीकत बयान की है जनाब इस वक्त इमरान खान साहब ने। इनको अपने असल ठिकाने लंदन वापस चले जाना चाहिए। तहरीक इंसाफ को क्रश करना लंदन प्लान का हिस्सा था। तो नवाज शरीफ ने जंगल के बादशाह काजी फायज ईसा, सिकंदर सुल्तान राजा के साथ मिलकर बनाया था। लंदन प्लान के तहत ही 9 मई भी करवाया गया, जिसका मकसद तहरीक इंसाफ को तोड़ना और ख़त्म करना था। इसलिए जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी वो आज़ाद हैं, जबकि नजरिए पर खड़े रहने वाले आज भी नाहक कैद हैं। अगर 9 मई तहरीक इंसाफ की साजिश था तो सीसीटीवी फुटेज से साबित हो जाता, लेकिन सीसीटीवी फुटेज चुरा कर सबसे बड़ा जुर्म किया गया और फिर एकदम से 10,000 वर्कर्स को गिरफ्तार करना साबित करता है कि ये एक फॉल्स फ्लैग था जिसकी आड़ में तहरीक इंसाफ को क्रश किया गया। पाकिस्तान में अदलिया मुकम्मल तौर पर मफलूज है। काजी फायज ईसा, सिकंदर सुल्तान के जाने का वक्त आया तो 26वीं तरमीम करके नए फायज ईसा पैदा कर दिए गए। बिल्कुल जी, ये भी बिल्कुल सोलाने बात है। सिकंदर सुल्तान राजा मुद्दत खत्म हो जाने के बावजूद आज तक सिर्फ धांधली की सहूलतकारी के लिए बैठा हुआ है। इस मुल्क में इंसाफ नापैद हो चुका है। अब हमसे मखसूस नशिस्तें भी 26वीं आईनी तरमीम वाली अदालतों के जरिए छीनने की कोशिश में हैं। हम इस हुकूमत से क्या बात करें जो खुद NRO की पैदावार है। इस हुकूमत में बैठी कठपुतलियों ने पहले मुशर्रफ और फिर बाजवा से NRO लिया और अपनी चोरियां माफ करवाई। शहबाज शरीफ लेले की तरह एस्टेब्लिशमेंट की रस्सी से लटका हुआ है। अब इमरान खान की आप सेंस ऑफ ह्यूमर देखें कि इस वक्त बकरा ईद है और कैसा उन्होंने शहबाज शरीफ को लेले के साथ तशबीह दी है कि शहबाज शरीफ इस वक्त लेले की तरह जो है वो एस्टेब्लिशमेंट की रस्सी के साथ बंधा हुआ है। बहुत खूब उड़ जाता है तो इसे ऑक्सीजन की कमी महसूस होती है। ये हुक्मरान और 26वीं तरमीम वाले जज किसी को क्या ही इंसाफ दे सकते हैं।
دنیا میں کہاں ایسا ہوتا ہے کہ جو فراڈ کرے وہی اپیل سنے. تیرے خلاف 4 جھوٹے فیصلے کروائے گئے جو اسلام آباد ہائی کورٹ آنے پر اڑ گئے. اس کے بعد سرکاری ججوں کا انتظام کیا گیا اور میری اپیل تب لگائی گئی جب سرکاری جج آ گئے. میرے تمام انسانی حقوق معطل ہیں. میں 2 سال سے قید میں ہوں جبکہ میری اہلیہ کو 14 ماہ سے قید میں رکھا گیا ہے. عدلیہ انسانی حقوق کا دفاع نہیں کرتی کیونکہ وہ سب ایک کرنل سے ڈرتے ہیں. میں یہ سب ظلم صرف قوم کی خاطر برداشت کر رہا ہوں اور کسی صورت ڈیل نہیں کروں گا. یہ آلموسٹ لاسٹ پیراگراف ہے. اچھا یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے جی، اس کے اوپر غور کیجئے گا. یہ بات کہ کوئی ڈاکٹر امریکہ سے آئے ہیں سب افواہ ہے. جب ان پر دباؤ آتا ہے تو مجھ سے بات چیت کا آغاز کر دیتے ہیں اور جب دباؤ ختم ہو جائے تو پھر سختی بڑھا دیتے ہیں. اب یہ جو ڈاکٹروں والی کہانی، یہ سارا آپ کو پتا ہے کہ ایپیسوڈ چلا تھا کہ امریکہ سے فلانا آیا ڈھمکانا آیا. اس کا مطلب ہے کہ اتنا سفید جھوٹ بولا جاتا ہے، اتنی غلط بیانی کی جاتی ہے. اب یہاں سے آپ اندازہ کر لیں کہ اسٹیبلشمنٹ کس طرح کا کھیل کھیل سکتی ہے اور کس حد تک جا سکتی ہے. ایک چھوٹے سے سیل میں رہتا ہوں، انسان کیا کر سکتا ہے سوائے کتابیں پڑھنے کے، مگر اڈیالہ جیل میں تعینات کرنل کو میری کتابوں سے بھی مسئلہ ہے. یہ جملہ بڑا زبردست ہے جی. میرا اسٹیبلشمنٹ کو پیغام ہے کہ آپ کو تحریک انصاف کی ضرورت ہے، مجھے آپ کی ضرورت نہیں ہے. اصل طاقت اس کے پاس ہوتی ہے جس کے ساتھ عوام ہو. عوام کی اصل نمائندہ جماعت تحریک انصاف ہے. بے شک عوام فوج کا تاثر بحال کر سکتی ہے. 3 وجوہات کی وجہ سے اس وقت قوم کو اتحاد کی شدید ضرورت ہے. اگلا پیراگراف پڑھنے سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کو کہتے ہیں جی قومی لیڈر. جو قومی سوچ رکھتا ہے، جو عوام کی سوچ رکھتا ہے، وہ یہ بات کر سکتا ہے. عمران خان صاحب اس میں کہہ رہے ہیں کہ 3 وجوہات کی وجہ سے اس قوم کو اتحاد کی شدید ضرورت ہے. نمبر 1، مودی اس وقت زخمی ہے اور وہ پاکستان پر ایک مرتبہ پھر حملہ آور ہو سکتا ہے. بھارت کی معیشت ہم سے کافی مضبوط ہے اور $700 ارب کے ذخائر ہیں. ہمیں بھی معاشی لحاظ سے مضبوط ہونا ہوگا تاکہ بھارت کا مقابلہ کر سکیں. دوسرا، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں آئے روز دہشت گردی کے واقعات بڑھ رہے ہیں جس میں معصوم لوگ شہید ہو رہے ہیں. معیشت مکمل طور پر تباہ حال ہے اور سرمایہ دار اور نوجوان مسلسل بیرون ملک منتقل ہو رہے ہیں. جس ملک میں انصاف نہ ہو وہاں کوئی سرمایہ کاری نہیں آ سکتی. سرمایہ کاری کے لیے کوئی بھی کلیہ ازما لیں، عوام کی منشا کی حکومت جب تک قائم نہیں ہوگی بس یہ ایک خواب رہے گا. اور یہ بھی 16 آنے صحیح بات ہے. میں کہتا ہوں اگلے 5 سال تک یہ جو خوش فہمی میں رہ رہے ہیں پاکستان کے لوگ، یہ پیپلز پارٹی والے، نون لیگ والے، کوئی بھی لوگ جو ہیں ایون اسٹیبلشمنٹ والے، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سارا کچھ جو آپ کر رہے ہیں اس سے پاکستان میں معیشت آ جائے گی، سرمایہ کار آئیں گے. بھائی سرمایہ کار تو دور کی بات ہے، جو ہم اوورسیز پاکستانی بیٹھے ہیں ہم اپنا سارا کچھ وہاں سے بیچ کے یہاں لاتے جا رہے ہیں. بہت سارے لوگوں کو میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ اپنی پراپرٹی سیل کر کے پاکستان سے پیسہ واپس یہاں پہ لا رہے ہیں. یہ حالت آپ نے کر دی ہے. تو عمران خان جو بات کر رہا ہے وہ اتنی مصیبتیں سہنے کے باوجود 1 انچ اگر پیچھے نہیں ہٹا تو پھر سوچنے کی بات تو ہے نا. آپ سعودی عرب جائیں، آپ امریکہ جائیں، آپ جہاں مرضی چلے جائیں. ایک اس نے جو مودی کی بات کی ہے اور ایک جو معیشت کی بات کی ہے. یہ 16 آنے صحیح بات ہے. جب تک ہم رائٹ سمت پہ نہیں آئیں گے، اس ملک کو عوام کے حوالے نہیں کریں گے جو اصل سرچشمہ ہے طاقت کا، یہ ملک کبھی ترقی نہیں کر سکتا. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیں میرا چینل ہٹلسٹ بائی امجد چودھری.